उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कर आता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। आदाब नाजरीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा का आज का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, पार्लियामेंट में हाल ही में फार्मर्स बिल्स 2020 पास की गई। इन बिलों को इंट्रोड्यूस करने का मकसद किसानों की मजमूई फलाह बहबूद है, फसलों की पैदावार में इजाफे को यकीनी बनाना है, और जो मरकज़ी सरकार का नारा है कि किसानों की आमदन को दोगुना करना है, तो इन बिलों में ये भी बताया गया है कि किसानों की आमदन को दोगुना भी कैसे किया जा सके। प्रोग्राम के आज के शुमारे में हम फार्मर्स बिल्स 2020 के मौजू पर ही बात करेंगे, इनका मकसद जानने की कोशिश करेंगे, और इसके अलावा हम महकमा ज़राअत कश्मीर की मजमूई सरगर्मियों पर एक तायराना नज़र भी डालेंगे आज के शुमारे में। तो प्रोग्राम के आज के शुमारे के हमारे मेहमान हैं डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर जनाब सईद एजाज़ अल्ताफ़ अंद्राबी साहब, और इनके बाएं जानिब तशरीफ़ रखते हैं वादी कश्मीर के एक तरक्की पसंद किसान जनाब मोहम्मद सलीम खान साहब। अंद्राबी साहब, खान साहब, आप दोनों का इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में। शुक्रिया। अल्ताफ़ साहब, हम प्रोग्राम का आगाज़ आपसे बातचीत शुरू करेंगे। पहले हम सबसे पहले ये आम किसानों के लिए ये समझना चाहेंगे कि ये फार्मर्स बिल्स 2020 जो हैं, इनका मकसद क्या है, इनका मसवदा क्या है, और किसानों के लिए ये कैसे फ़ायदेमंद रहेंगे। पहले मैं ये आपको इस चीज़ की तरफ थोड़ा सा आपका अटेंशन करवाना चाहता हूँ कि जी, गवर्नमेंट का जो भी इनिशिएटिव होता है दैट्स फॉर द पब्लिक वेलफेयर। जी, ये हमेशा गवर्नमेंट का इनिशिएटिव होता है, जो भी गवर्नमेंट हो। जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है ये थोड़ा सा फार्मर फ्रेंडली ज़्यादा है। जी, जो 2014 से हमने थोड़ा सा इनिशिएटिव्स देखे, आइदर फ्रॉम द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और फ्रॉम द मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर, जी, those are all related to the farmers empowerment। फार्मर को कैसे हम एम्पावर बाइख्तियार कैसे बनाए जाए। और इसी में पहले हमारा सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट आ गया, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आ गया, बाकी स्कीम्स भी आ गई जिसमें सॉइल हेल्थ की तरफ से हमें ध्यान देना पड़ा, ध्यान दिया भी, दे रहे हैं भी, ऑर्गेनिक कल्चर की तरह आ रहे हैं। और इसकी नस्बत से कि हम प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी को ऑलरेडी हम इतना ज़्यादा इंक्रीज कर चुके हैं कि वी आर प्रोड्यूसिंग द सरप्लस फूड्स एवरी ईयर। ये तो एक खुशाइंदा बात है। जी, हमारे कश्मीर के निस्बत से अगर मैं ये बोलूँ कि वी टू हैव ऑलरेडी मेड अ गुड प्रोग्रेस। जी, और चूँकि अदरवाइज भी ये फूड डेफिसिट स्टेट है, हमारे एरियाज अंडर कल्टिवेशन बहुत कम है एग्रीकल्चर में, बट स्टिल वी आर फेयरली प्लेस्ड। जितना भी हम करते हैं उसमें प्रोग्रेस हो गया। वी आर फेयरली प्लेस्ड। जी, अगर हम पैडी की बात करेंगे, इट्स ऑलमोस्ट 69 क्विंटल्स पर हेक्टेयर प्रोडक्टिविटी। जी, क्योंकि हमारा कॉरस्पॉन्डिंगली एरिया बहुत कम है, इसलिए एंड रिक्वायरमेंट्स जो हमारी पॉपुलेशन के हिसाब से वो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए डेफिसिट्स है। मेज़ की नस्बत से जो अंडर रेन फेड कंडीशन ग्रो करता है, इसमें भी हमें 32 क्विंटल पर हेक्टेयर एंड फेयरली प्लेस्ड। में कहूँगा मैं कि ये खुशाइंदा बात है कि वी आर एक्सपोर्टिंग वेजिटेबल्स ड्यूरिंग समर्स टू द नियर बाई मार्केट्स, आइदर इन द जम्मू और टू द अमृतसर और टू दिल्ली और एनी द प्लेस जहाँ पर फार्मर खरीदना चाहता है, मतलब बेचना चाहता है। और 330 क्विंटल के हिसाब से पर हेक्टेयर हमें यील्ड इस वक्त आता है सब्जियों की। सो इसको एक ढाल देने की ज़रूरत थी, इसको एक प्रमोट करने की ज़रूरत थी। मार्केटिंग की नस्बत से बड़ी दुश्वारियाँ मतलब हासिल होती थी। गवर्नमेंट का इनिशिएटिव इसमें आया
کہ ہم کیسے اس کو مارکیٹ اچھی طریقے سے کر لیں جی. تاکہ فارمر کو ڈائریکٹلی پرائس مل جائے. جی آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ دا ڈفرنس بٹوین دا فارم گیٹ پرائس یعنی جو فارمر کو فارم پہ ملتا ہے جی اور جو تب تک کنزیومر تک پہنچتا ہے, دا ڈفرنس از آلموسٹ 100%. جی 100% ڈفرنس. اگر آپ 10 روپیہ میں کوئی چیز آپ کو فارمر کو ملتا ہے اس کے ویلیو وہی مارکیٹ میں 20 روپیہ میں پہنچ جاتا. گو یہ ڈیفیسٹ مطلب یہ بیچ میں جو گیپ تھا یہ پارٹنے کے لیے یہ ریڈیوس مڈل کی وجہ سے یہ انٹرمیڈیٹریز ہول سیلر ریٹیلر جس کے اس میں جو فارم کے درمیان جو بیسیکلی مارکیٹنگ چین میں آتے تھے they would exploit the farmer. اور وہ بھی بڑے زبردست یہ بھی ہوا کرتا تھا, آپ کو بھی مشاہدے میں آیا ہوگا کہ ڈسٹریس سیل کرنی پڑتی تھی فارمر کو. کہ جب فارمر کا پروڈیوس نکلتا ہے تو اس وقت ڈفرینٹ ایجنسیز آتی ہیں, چاہے وہ پرائیویٹ میں ہو, چاہے APMC ایکٹ کے تحت ہو, چاہے منڈی والے ہو, وہ آلریڈی انہوں نے ان کو قرضہ انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے, لوگوں فارمر کو مجبوراً کو وہ سیل کرنا پڑتا تھا. تو اسی کو بچانے ایکسپلائٹیشن بچانے کے لیے فارمر کو یہ پہلے سوچنا پڑے گا دیکھیے اس کے پیچھے کیا مقاصد ہے. بالکل یہی میں آپ کو بتا دوں, یہی فارمر کو ایکسپلائٹ ہونے سے بچانے کے لیے یہ بلیں لائی گئی جن کو ہم فارمرز جس کو ہم فارمرز بل 20 یہ 3 بلز اس میں 3 بلز ہیں. اس میں 3 بلز ہیں. فرسٹ بل از فارمر پروڈیوس ٹریڈ اینڈ کامرس بل, جی دیٹ از بل 2020. جی اس میں سب سے زیادہ یہ ایک ایڈوانٹیج ہے کہ فارمر کین سینڈ دا پروڈیوس اینی ویئر ان اینی پارٹ آف دا ورلڈ. جی جہاں پر اس کی ہو, جس کو جہاں پر پرائس اس کے بیچ میں کوئی اس کے رکاوٹ کوئی نہیں آئے گا, اس کو کوئی نہیں روکے گا کسی بھی جگہ. نہیں آپ کو اس کمیٹی کے تحت بیچنا ہے, آپ کو اس کو بیچنا ہے, آپ کو اس کو, اس کی ایکسپلائٹیشن نہیں ہوگی. اب فارمر کو اپریہنشن تھا, میں پہلے کسی منڈی کے حساب سے میں بیچتا تھا کہ میری اب میں کہاں جاؤں گا. نہیں, دیکھیے ہمیشہ آج ایگریکلچر it is now a big commerce in India. This is the only sector which has grown at 3.5% when all GDP کے حساب سے باقی سیکٹر جو نیگیٹو میں کو خوش آئندہ بات ہے کہ ایگریکلچر سیکٹر میں ہی اس وقت اگر کنٹری میں کوئی چیز ہے بچ گئی تو اٹ از آل پازیٹیوٹی ٹرینڈس کو اسی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اب فارمر کو آج آپ کو ای مارکیٹنگ پورٹلز ہیں, یو کین سیل اٹ. اس پہ ہم مزید بات کریں گے, لیکن جو آپ بل دوسری بھی ابھی جو پروڈیوس اینڈ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہیں بھی جا سکتا ہے. اس کے میں آپ کو فائدہ بتاؤں. دوسری فارمرز امپاورمنٹ اینڈ پروٹیکشن ایگریمنٹس آن پرائس ایشورنس اینڈ فارم سروس بل. That means it's all related to empowerment of the farmer for selling a produce at a particular, not below the price. جی یہ پرائسز طے کون کرے گا کہ ایک منیمم لیول جو I'm just coming at it. Third is essential commodities, یعنی deregulating the production, storage, movement and sale of major products. جی یعنی مطلب جو ریگولیشن ہوتی تھی, باہر جانا ہوتا ہے, ان کو پکڑتے تھے, ان کو کیسے ہم انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کریں. یہ 3 بلز ہیں, اٹس آل ریلیٹڈ ٹو دا فارمرس. اب میں پہلے بل پر آ جاتا ہوں. پہلی بل ہے فارمرز پروڈیوس ٹریڈ اینڈ کامرس پروڈکشن پروموشن اینڈ فیسیلیٹیشن بل 2020. پہلے تو ایک فارمر از فری ٹو سیل ہز پروڈیوس اینی ویئر ایٹ اینی پرائس ناٹ بلو دا MSP. آنریبل پرائم منسٹر کی ایشورنس ہے MSP سے پہلے جو ہمارا منیمم سپورٹ پرائس جو گورنمنٹ آف انڈیا متعین کرے گا آن دا بیس آف دا کاسٹ آف کلٹیویشن, اسے کم نہیں بیچنا ہے. اور اگر اس کو مارکیٹ میں اس سے کم پیسہ ملتا ہے تو وہ کہاں جائے گا. ایکسپلائٹیشن that has been declared illegal. جی no one is allowed. No one will be allowed. اگر اس کو اب یہ ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے تو کیا یہ اپنا پروڈیوس لے کے گورنمنٹ کے پاس جائے گا؟ پھر گورنمنٹ will also procure it. Government is already empowered. Government کے مطلب procurement business بند نہیں ہو گئی ہے کسی بھی جگہ. اگر آپ آج کے ڈیٹ میں ہی جموں میں ہی دیکھیں گے, آپ کو پرسوں ہی ہمارے پرنسپل سیکرٹری صاحب مسٹر نوین چودھری کی اناؤنسمنٹ آ گیا کہ انہوں نے منڈیز کھولی ہے آل اکراس جموں. یہاں پر تو نہیں کھلتی ہیں کیونکہ ہمارے پر یہاں پر پروکیورمنٹ کا نہیں ہوتا ہے. But that means on an MSP, the people are selling it. If anyone gives them a better price than this, they can go to your government. Will not force him کہ آپ ہمیں یہ پرچیز کر دو, ہم کو ہی سیل کر دو یہ پروڈکٹ. No, not at all. And it will straight away go, this money will go straight away to his account. That means
डायरेक्टली बेनिफिट ट्रांसफर उसके अकाउंट में जाएगा, नो एक्सपेंस, नो इंटरमीडिएटरी, फार्मर इज हिमसेल्फ अकाउंटेबल, किसी दूसरे आदमी से नहीं अब इसकी ट्रेडिंग होगी, नंबर वन। अब इससे क्या हो जाएगा, क्या फायदा आ जाएगा? जब ऐसी बिलें आती है तो इसमें आपका न्यू हॉरिजन्स गेट्स ओपनड अप। जी, इसको हम समझेंगे, लेकिन उससे पहले मैं सलीम साहब आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये जो बिल्स अभी इंट्रोड्यूस हुई हैं, मुल्क के कई हिस्सों में इन बिल्स की मुखालफत भी हुई, तो क्या आप बहैसियत किसान के, आप प्रोग्रेसिव फार्मर हैं, आपने इन बिल्स को समझा है और क्या फ़ायदे मिलेंगे किसान को ज़मीनी सतह पर? किसान पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। किसान को फ़ायदा ही है इन बिलों से। जी, मैं आपको एग्जांपल दूंगा अपनी ही। जी, मार्च अप्रैल मई जून में हम लगाते हैं जो सब्जियां, वो सब्जी लग गई, तैयार हो गई, मई के महीने में, जून के महीने में तैयार हो गई। हमारी मंडियां उस वक्त 2 रुपये किलो के हिसाब से फूल गोभी खरीद रही थी जी, और मार्केट में तो 30 रुपये 35 रुपये बिक रही थी, लेकिन मंडी में ले जाइए तो वहाँ 2 रुपये किलो में बिक रही थी, 2 रुपये खरीदी जा रही मंडी थी। के लोग हैं, मंडी के वहाँ लोग पे हैं, ट्रेडर्स हैं, ट्रेडर्स वो किसान से 2 रुपये किलो के 2 हिसाब रुपये से किलो खरीद खरीदते रहे हैं। थे, 3 रुपये किलो खरीद रहे हैं। जी, तो अब अगर मैं डायरेक्ट उसको बेच रहा हूँ कंज्यूमर को, मैं उसको 30 रुपये में नहीं 20 रुपये में बेचूंगा, तब भी मेरा फायदा है। जी, तो इस तरह से मैं समझता तो हूँ ये हर इस बिल एक की वजह से हुआ है। हाँ, इस बिल की वजह से जो अब किसान बराह रास्त कंज्यूमर से जुड़ रहा है, जी, तो इसमें किसान का फायदा है। जी। तो क्या आप ये नहीं समझते हैं कि जो अब देखिए, आप मंडी में जाते थे, वहाँ भी 10 लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए अब अगर आप उनको बाहर निकाल देते हो और आप सीधे एक सारिफ के पास पहुँच जाते हो, कंज्यूमर के पास पहुँच जाते हो, निकाल देने का मतलब ये होता है हमारे कि हम एक्सप्लॉयटेशन को रोक लेते हैं। जी, जो एक आदमी प्रोड्यूस कर रहा है, जो साल भर एक चीज़ के साथ लगा रहता है और उसको प्रोड्यूस करता है, बनाता है, फिर एक्सप्लॉइट हो जाता है, फिर उसकी लूट हो जाती है, उसको रोक रही हैं ये बिलें। इसलिए पूरे मुल्क में किसानों का इन बिलों से भला होगा। जी, तो मैं नहीं समझता कि इनकी मुखालफत होनी चाहिए। बहरहाल लोगों के अपने अपने नज़रिए होते हैं, तरीके होते हैं, क्यों मुखालफत कर रहे हैं वो जानते होंगे। जी, बिल्कुल सही बात है आपकी, लेकिन मैं ये जानना चाहता था कि अगर 10 लोग बीच में इसके साथ जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं वो भी कमा रहे हैं इसमें, इस सेक्टर से, तो अगर वो बीच में से निकल जाते हैं, कहीं ये ना हो कि बेरोजगारी बढ़ जाए। नहीं, बेरोजगारी नहीं, दे मस्ट अर्न, लेकिन मेरी कास्ट पे नहीं ना। नहीं, मैं किसान हूँ, मेरी कास्ट पे नहीं अर्न करें, वो 2 रुपये नहीं मुझसे खरीदें। वो अगर कुदरती बात है, अगर वो 30 रुपये 35 रुपये और 40 रुपये भी, कभी 50 रुपये भी वो किलो बेचते हैं, तो मुझसे 20 रुपये खरीदे ना, मुझसे 25 रुपये खरीदे ना, ऐसा नहीं होता। तो अगर वो सिस्टम अब इंट्रोड्यूस होता है, जैसे मंडी में आप जाते हैं और आपको अच्छी रेट मिल जाती है वहाँ पे, जो आपको सेटिस्फाई करती है अपने प्रोड्यूस पे, तो क्या आप वहाँ पे बेचेंगे? फिर बेचने वाला तो वहाँ बेचेगा जहाँ उसको अच्छी मिलती है। मुझे ज़रूरी नहीं है कि मैं किसी गवर्नमेंट के प्लेटफार्म पे बेचूँ, मेरे लिए ज़रूरी यह है कि मुझे अच्छा प्लेटफार्म मिले जहाँ मैं बेचूँ, वो ज़रूरी है। बाकी जो डिपार्टमेंट ने और बहुत सारी चीज़ें की हैं, सिर्फ यही बिल नहीं बल्कि उन बिलों के मातहत और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे प्रोडक्शन को बढ़ाने का। इस साल जो मैंने ये स्वीट कॉर्न का किया, तो मैं कन्वेंशनल मकई बोने वाला किसान था, मेरी मकई 25 रुपये किलो बिकती थी, उसमें जो घास जो निकलती थी वो भी बिक जाती थी, तो उस तरह से मेरा साल भर का गुजारा हो जाता था। इस साल मेरी आमदनी 3 गुना हो गई है और गवर्नमेंट तो कोशिश कर रही है कि किसानों की आमदनी 2 गुनी हो जाए, तो मेरी आमदनी 3 गुना हुई है। इस तरह से हुई है कि पहले तो मेरी मकई, जो नई मकई इंट्रोड्यूस कराई गवर्नमेंट ने, यहाँ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने जो कराई, उससे मेरी जो फसल थी वो 1.5 गुना हो गई जी। और जो उसका बाजार है, उसकी जो मार्केटिंग है, वो उससे 4 गुना है। कुल मिला के मेरी आमदनी जो है वो 3 गुना बढ़ी है जी। तो इस तरह से डिपार्टमेंट जो काम कर रही है किसान के, और गवर्नमेंट जो काम कर रही है वो तो बहबूदी के लिए कर रही है, फलाह के लिए कर रही है। जैसे मैं समझता हूँ कि मुझे देखकर अब मेरा पूरा गांव जो है वो अपनी कन्वेंशनल मकई नहीं बोएगा, बिल्कुल नहीं बोएगा, और वो स्वीट कॉर्न पे आएगा, और स्वीट कॉर्न की ज़बरदस्त डिमांड है। इस साल हमने उसको मिट्टी के भाव बेच दिया। हम जानते हैं कि बेंगलोर में, दिल्ली में, जम्मू में एक कॉब 25, 30 और 35 रुपये में बिक रही है, और उसका स्वीट कॉर्न फ्रोज़न जो है 100 से लेकर 300 रुपये तक बिक रहा है। वो हम आज से बेचना शुरू कर रहे हैं 75 रुपये किलो जी। 75 रुपये का एक पैक बेच रहे हैं जी। तो पैकिंग करके बेच रहे हैं। तो बहरहाल मज़ीद बात करेंगे, लेकिन अंद्राबी साहब, आप MSP की बात करें, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, क्या ये गवर्नमेंट तय करती है या पिछले साल जो इन्होंने अपनी फसलें किसी मखसूस रेट पे बेची होंगी उसको MSP माना जाता है? बेसिकली MSP ऑन द बेस ऑफ कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन जी।
اس کو کتنا لگتا ہے کہ یہ کراپ تیار کرنے میں کہ اسی کی نسبت سے اس کا ایوریج اس کو کتنا آتا ہے, اپنا پروفٹ جتنا بھی ہوگا فارمر کو منیمم سپورٹ پرائس ملتا ہے, دیٹ از بیونڈ وچ وہ کسی بھی ٹائم میں خرید سکتا. پہلے کیا ہوتا تھا کہ وہ ایم ایس پی ہی پہ سیل کرتے تھے, اب وہ بار ختم ہو گیا. اٹ از بیونڈ ایم ایس پی, منیمم سپورٹ ایم ایس پی سے اوپر جانا ہے, واٹ ایور اٹ مے بی ڈبل, اٹ مے بی ٹرپل, ڈیپینڈنگ آن دا ڈیمانڈ. اور آپ کا کوالٹی پروڈکٹ کیا ہے, پروڈکٹ کیا ہے آپ کا, ویدر اٹ از ریئلی کوالٹی. جب وہ اگر کوئی محنت کسان بہت اچھی محنت کرتا ہے اینڈ ہی پروڈیوسز ونڈرفل ویجیٹیبلس, ہی پروڈیوسز ونڈرفل سیریلس, ایک کوالٹی کا پروسیس ہے, اس کا ایک فل گرین ہوتا ہے, ٹوٹا نہیں ہوتا ہے, اینڈ وین ہی گوز دا مارکیٹ آٹومیٹیکلی اس کا کوالٹی ڈٹرمنیشن طے کرے گا اس کو پروفٹ کتنا آئے گا اور پرائس کیا ہوگا. ان کمپیریزن ٹو پہلے لمپ سم یہی ہوتا ہے, جو بھی جیسے بھی جس کوالٹی کا بھی ہوگا اسی کوالٹی پہ ہی ان کو وہاں پر بیچنا پڑتا تھا. تو اس میں سب سے زیادہ ایکسپلائٹیشن ہمارے فارمر کی ہوتی تھی. اس نسبت سے کہ یہ نیٹ ورک اتنا نیکسس خطرناک تھا کہ فارمر کو پہلے ہی وہ مقروض پہلے ہی کرتے تھے, they would just give the money in advance. اور بعد میں اگر اس وقت جب کہ وہ ڈسٹریس سیل میں ان کو بعد میں لیتے تھے, اب اس ریٹ ہے, یہی بھاؤ ہے, آپ لے لو. ایم ایس پی بھی نہیں ہو پاتا تھا, ایون دے وڈ سیل دا پروڈیوس بلو ایم ایس پی, کیونکہ فارمر اس وقت ایکسپلائٹ ہوتا ہے بیچارہ, وہ کہتا ہے کہ میں کہاں سے لے لوں گا, اس کے پاس یہی ارننگس ہوتی ہے. اب وہ ایکسپلائٹیشن ختم ہو جائے گی, درمیان داری ختم ہو جائے گی, انٹرمیڈیٹریز کا رول مارجنلائز ہو جائے گا. لیٹ دا انٹرمیڈیٹریز بی دیئر بٹ ان دا ریگولیٹڈ فارم. ریگولیٹڈ فارم ایک کیا ہم نے اس میں کیا ہو جائے گا, ایک خوش آئندہ بات ہے کہ آنریبل پرائم منسٹر نے 10,000 ایف پی اوز بنانے کا وعدہ کیا ہے. واٹ دیز ایف پی اوز آر, فار ایگزامپل جو فارمر, ایک گروپ آف دا فارمر, ان کے پاس مارکیٹ نہیں ہوگا, وہ ایک فارمر پروڈیوس آرگنائزیشن بنائے گا اپنے ہی لوگوں کی, دے ول بی دا ممبرس آف دیٹ, اور اس میں ہی ایک آدمی کو ایک سلیکٹ گروپ کریں گے, وہ وہیں پر وہی مارکیٹنگ ان کے لیے آگے کر لیں گے. ایک تو امپلائمنٹ جنریشن, لیکن میں امپلائمنٹ جنریشن اسی گاؤں میں ایف پی اوز کی ایک امپلائمنٹ جنریشن, اور پلس ڈائریکٹلی ریلیٹ ٹو دا مارکیٹ, کنزیومر تک پہنچ جائے گا اور ان کو بینیفٹس ڈائریکٹلی ان کو ٹرانسفر ہو جائیں گے. اور نمبر 3 ایریا اسپیسیفسٹی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ کوئی مطلب فار ایگزامپل مارکیٹ میں ڈیمانڈ میں دیکھ لوں گا, آئی ول لک اراؤنڈ کہ مجھے ڈیمانڈ اس سال سویٹ کارن کی ہے, وائی شوڈ آئی ریزورٹ ٹو کلٹیویشن آف اے ٹریڈیشنل کارن. مارکیٹ کو فیڈ کرنے کے لیے اس سے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا, یہ اسی چیزوں سے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا, اسی بل کی وجہ سے فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا. ہی ول ریزورٹ ٹو دا ہائی ویلیو کراپ. when high value crop would be there, automatically اس کو پتا ہے مارکیٹ کتنا مجھے absorb کرے گا. جب مارکیٹ اس کو absorb اتنا کوانٹٹی کر لے گا تو obviously he will produce that much of quantity. surplus بھی نہیں ہوگا, deficit بھی نہیں ہوگا, he will get an appropriate because he will be already tied up with the market. so مارکیٹ کو بھی فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا, جو مارکیٹنگ کی لنکیج کے ساتھ جڑے لوگ ہیں ان کو بھی فیسیلیٹیٹ ہو جائے گا, ان کو assured produce مل جائے گا, وہ بھی اسی کوالٹی میں جس کی ان کو ضرورت ہے. اور that means skill development will also take place. جب skill development کوئی چیز ہو جاتی ہے, it results in an enhancement in their pricing. جب enhanced pricing ہوگی automatically farmer empowered ہو جاتا ہے, اس کی prosperity آ جاتی ہے. بل کا مقصد ہے empowerment Yes, of the farmer, that we will وہ پورا ہو جاتا ہے. Exactly. لیکن یہاں پہ ربی صاحب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ بائر سیلر کو کانٹیکٹ کرواتے ہیں وداؤٹ انٹرمیڈیٹرس, تو ایک بلک پروڈیوس ہوتا ہے, کسان کے پاس ایک بلک پروڈیوس ہوتا ہے, تو وہ کس طرح ڈائریکٹلی سیلر کو بیچے گا, کتنا بیچے گا, جبکہ اگر یہ منڈی میں جاتے ہیں تو منڈی سے تو بہت ساری جگہوں پر ان کا پروڈیوس جاتا ہے. دیکھیے سر, اس میں سب سے زیادہ ایک اور بل بھی ہے جو دیٹ مینس that is a bill, essential commodities bill, to regulate the production, storage, movement and sale of several major foods. And it relates to the creation of the infrastructure as well. For example, he will be selling it to one particular entity, he gives him a rate of 30 rupees, which otherwise was a remote possibility for him under the normal conditions. اب جو وہ آدمی خرید رہا ہے اس کو ایک ہی دن میں ایک ہی ٹائم پر وہ کنزیوم نہیں ہوگا. So he will be forced to be relevant in the business. He will create infrastructure because he is not there to create the losses for himself. فارمر سے لے لیا اس نے, لیکن اپنے آپ کو نقصان تو نہیں کرے گا. وہ آٹومیٹیکلی سی اسٹوری بنائے گا, ریفریجریٹڈ وین کا انٹروڈکشن کرے گا, وہ ان جگہ پر ٹرانسپورٹ کرے گا جہاں سے اس کو فائدہ ہوگا, کیونکہ اس کو اب فری ہے, فری موومنٹ ہے, فری موومنٹ کہ اس کو کوئی نہیں, اگر اس کو یہاں پر سے لوڈ لینا ہے کنیا کماری تک, کوئی نہیں اس کو پوچھے گا بھی آپ کیا سپلائی کر رہے ہو.
जी अगर उसको लिखा होगा कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, दैट्स अ फ्री मूवमेंट ऑफ द एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, दैट्स एन एश्योरेंस ऑफ द फार्मर व्हिच अदरवाइज वाज नॉट। आपको जगह जगह पर आपको तलाशियां होती थी, आपको टैक्स देना पड़ता था, दैट हैज बीन ऑल वेवड अप, इट हैज बीन मेड फ्री ट्रेड एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, जहां पर भी आप अगर आप मार्केटिंग में आना चाहते हैं देन यू नीड टू हैव अ ब्रांड। कश्मीर में की निस्बत से मैं कहता हूँ कि सबसे ज्यादा बेनिफिट ये है, कश्मीर इटसेल्फ इज अ ब्रांड। जी कश्मीर के नाम पर कोई भी चीज बिकती है, क्योंकि कश्मीर एग्रीकल्चर का जो या हॉर्टिकल्चर अल्हम्दुलिल्लाह एग्रीकल्चर की निस्बत से हमें एक सीजन एडवांटेज है। जब बाहर ज़्यादा गर्मी होती है तो प्रोडक्शन की निस्बत से उनको कमी आ जाती है, या उनके पास मानसून 1-2 महीने 2.5 महीने रहता है, तो वहाँ पे उसके पास तो थोड़ा बहुत स्लम्प होता है, प्रोडक्शन नहीं होती है। वो तो सिर्फ या तो सी स्टोर्स की हो, उन्हीं वो चीज़ें फिर बाहर कॉस्ट ज़्यादा होता है। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। कॉस्ट काफ़ी चढ़ जाता है, लेकिन वी कैन वो टाइम वो हम एनकैश कर सकते हैं, वी कैन सेल इट इन एनी कॉर्नर ऑफ द इंडिया एट अ प्राइस व्हाट आई डिसाइड। जी सो इससे फार्मर को ही फायदा है। जब फ्री ट्रेड हो, फ्री मूवमेंट हो, फ्री मतलब डीरेगुलेशन हो, इंफ्रास्ट्रक्चर भी अब क्रिएट हो गया होगा, एवरीथिंग वुड बी रियन, प्राइसिंग तो ऑटोमेटिकली खुद ब खुद ही आ जाएगी और फार्मर एम्पावर हो जाएगा। यही इन मकासद बिलों का मकसद है, ताकि एक फार्मर जो एंड मतलब फार्मर है, जो हमारे लिए अन्नदाता है एक किस्म का, जी वही जब एम्पावर हो जाएगा उसका रुझान बढ़ जाएगा और वैल्यू एडिशन की तरफ भी आएगा। जी अगर उसको किसी जगह ये भी लगेगा कि मेरा सरप्लस प्रोड्यूस आ गया, मैं आपको क्या करूंगा, सो ऑटोमेटिकली पीपल जो उसके साथ अब जुड़े होंगे, जो जुड़े रहेंगे, वो वैल्यू एडिशन की तरफ आएंगे। देखिए वेजिटेबल्स में अब चलन चला है, आपको तो आपने देखा होगा बड़े बड़े मॉल्स में कि रेडी टू कुक मील्स होते हैं, मतलब रेडी टू सर्व मील्स, जी मतलब उनके अब चलन आ गया है एट अ वेरी गुड प्राइस। चाहे नोर कंपनी एक है, वो दे आर ऑलरेडी सेलिंग इट, रिलायंस वाले भी शायद उसके साथ आए हुए, मगर मुझे पता, नोर का कंपनी का मुझे पता है, दे आर सेलिंग मतलब रेडी टू सर्व स्पैनिश, रेडी टू सर्व पी, रेडी टू सर्व नूडल्स, रेडी टू सर्व। सो वी कैन ऑल्सो क्रिएट सच हमारी वैल्यू एडिशन और ऐसी मार्केटिंग। अब तो रोबस्ट मार्केटिंग आ जाएगी ना, इट विल बी कॉम्पिटिटिव अक्रॉस द वर्ल्ड, मतलब जो जिसका मेरा नाम होगा, क्योंकि अब आजकल का चलन ही यही है कि वी हैव टू बी द ग्लोबल प्लेयर्स। और एक किसान अब घर बैठे भी मार्केटिंग कर सकता है, क्योंकि ई मार्केटिंग का अल्हम्दुलिल्लाह की इंट्रोड्यूस हो गया है। अब हमारा फार्मर अभी साहब, उससे पहले हम यही जानना चाहेंगे कि ये जो एमएसपी है, क्या ये हर साल तय होता है या It's for all major crops. जी It's for all साल major तय crops. होता है कि इस साल ये रबी को अलग, खरीफ को अलग, जी दालों को अलग, बाकी चीज़ों को अलग, जो रबी में फसलें उगाई जाती है उनके लिए अलग, मतलब पैडी के लिए अलग। जी सलीम साहब, इससे पहले कि हम मज़ीद बात करें इस मौजू पे, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, जो आपका प्रोड्यूस होता है, जो आपकी फसलें हैं, और आपको अगर वो कश्मीर से बाहर भेजनी है आपकी फसलें, आपका प्रोड्यूस, या आप फिर उसको इम्प्रोवाइज़ करते हो, पैकिंग करते हो, तो आप बाहर कैसे भेजते हो ताकि वो ताज़ा ही वहाँ पहुँचे, कोई ख़राब ना हो जाए? देखिए, फार्मर उसके लिए अंग्राबी साहब ने भी रेफ्रिजरेटेड वैन्स का जिक्र फार्मर का बाहर भेजने का कंसेप्ट पहले मौजूद नहीं था जी, अब ये कंसेप्ट आया है, तो इस कंसेप्ट के साथ चीज़ें डेवलप होंगी, जी नेचुरली डेवलप होंगी। हमारे पास जैसे डिपार्टमेंट ने अब वेन्स का रेफ्रिजरेटेड वैन्स को इंट्रोड्यूस किया है, या लाई है, खरीदी है, इस तरह से लोग अपनी भी लेंगे जी, और देखेंगे कि हमें गवर्नमेंट से नहीं, अपने तरीके से भी हम ले जा सकते हैं बाहर माल जो पेरिशेबल है। जो नॉन पेरिशेबल है, जैसे अखरोट है, जैसे गिरी है, बादाम है, तो इनके लिए तो वैन्स की जरूरत नहीं है, लेकिन जैसे बाकी जैसे आपने मक्की का लेकिन वो स्वीट कॉर्न का जिक्र किया, तो इसके लिए तो शायद इसके लिए जरूरत पड़ेगी, इसके लिए जरूरत है। लेकिन यहाँ भी अगर प्रोसेसिंग यूनिट्स बना लें हम अपने छोटे छोटे मिनी प्रोसेसिंग यूनिट्स, तो उससे भी हम इसको यानी फ्रोजन फार्म में बेच सकते हैं बाहर, और उसके लिए
لیے بھی ہمیں وینز کی ضرورت پڑے گی، تو وہ وینز پھر آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوں گی. سال لگے گا اس میں یا 2 سال لگیں گے، لوگ اپنی بھی لیں گے. تو یہ جو اندرابی صاحب نے بھی ذکر کیا تھا کہ جیسے پروڈیوس بڑھے گا تو آپ مجبور ہو جائیں گے انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کے لیے، تو فارمرز بھی کریں گے. جی تو اور فارمرز کوآپریٹیو بنا کے بھی اپنے 4 فارمرز 10 فارمرز گاؤں کے فارمرز مل کے ان فیسلٹیز کو کریٹ کر سکتے ہیں. جی بالکل وہ بھی کریں گے. ہاں وہ تو انہوں نے ذکر کیا تھا کہ ایک ایف پی او کا ذکر کیا تھا جس طرح کہ آپ پورے اپنے گاؤں میں کر سکتے ہیں. جی یہ جو فارمرز کی ایک مانگ ہے کہ ان کی ایک مانگ ہے کہ ایم ایس پی کو ایک یونیورسل بنایا جانا چاہیے، جو ایک اسٹیٹ میں ہے وہ دوسری اسٹیٹ میں یا دوسری یو ٹی میں بھی ہو. تو یہ ان میں تفاوت کیوں رہتی ہے؟ اور میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ ایم ایس پی ہمارے یہاں کشمیر میں اپلیکیبل ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں ہے. اٹ از اپلیکیبل فار دا کنٹری. جی اٹ از ناٹ لائک کہ مطلب اٹس اپلیکیبل ٹو اونلی ون اسٹیٹ کہ کسی اور جگہ کنٹری. نو اٹس ناٹ. جی تو کیا یہ یونیفارم رہتی ہے جیسے پیڈی ہمارے یہاں پہ پروڈیوس ہو گیا یا میز کا پروڈکشن ہے؟ اٹ از یونیفارم تھرو دا کنٹری. جی چونکہ آپ کو تو پتا ہے کہ یہاں پر ہم فوڈ ڈیفیسٹ اسٹیٹ ہے. جموں میں پیڈی کی پروکیورمنٹ ہوتی ہے لیکن یہاں پر نہیں ہوتے. اٹس اونلی وی آر جسٹ آلموسٹ وی آر ڈیفیسٹ بائی 32%. جی یعنی جو ہماری یہاں پیڈی پروڈکشن ہوتی ہے وہ لوکلی کنزیوم ہوتا ہے، اس لیے وہاں پر پروکیورمنٹ کا سوال نہیں ہوتا ہے. یہ باہر سے ہی آتا ہے سب. جی پنجاب سے آتا ہے، جموں سے آتا ہے، واٹ ایور جو ایف سی آئی والے پروکیور کرتے ہیں ان کو ایم ایس پی کے نسبت سے جو ان کو پرائس گورنمنٹ آف انڈیا نے متعین کیا ہوتا ہے اسی کے نسبت وہ پروکیورمنٹ کرتے ہیں ڈائریکٹلی فرام دا فارمرس. نو آؤٹ سائڈرس، نو آؤٹ سائڈ منڈیز. اگر اس سے زیادہ کسی جگہ کسی کو کوئی پرائز ملتا ہے دیٹس ناٹ اے پرابلم. دے کین سیل اٹ اینی ویئر. تو ہماری یہاں سے جو فصلیں باہر جاتی ہیں ان میں سبزی مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ ایک ڈیورنگ سمرز سب سے زیادہ ہے. لیکن اس میں ہمارا میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ اس میں ایم ایس پی ہو، کیونکہ سبزیوں میں ایم ایس پی نہیں ہوتی ہے. نمبر 1 because we sell it at a price what we want, because I have a monopoly that time. Only few states has a seasonal advantage in India what normally we enjoy. جو ہمارے پاس ہے الحمدللہ کہ ہمارا سیزن سٹارٹ ہوتا ہے اپریل سے. تو کشمیر سے باہر کیا کوئی بائر یہاں پہ آتا ہے ڈائریکٹلی فارمر کو ملنے کے لیے؟ تو بہت پہلے نہیں آتے تھے. جی they would come through via intermediaries. اب آپ کا جو یہ ای مارکیٹنگ کنسپٹ جو ڈیولپ ہو رہا ہے، اب ڈائریکٹلی کنزیومر اور بائر یا سیلر اکٹھے ملے. اس کے لیے کلسٹر کلٹیویشن ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیے اگر ایک فارمر ایک جگہ پہ 10 کلو آلو پروڈیوس کرتا ہے تو ایک بائر جو باہر سے آئے گا وہ 10 کلو آلو کے لیے تھوڑی آئے گا. مجھے لگ رہا ہے یہ کلسٹر پروڈکشن ہونا چاہیے. بیسیکلی آپ کا کہنا درست ہے. یہاں پر کشمیر میں الحمدللہ we have been able to create an impact in the sense we have already been in the cluster mode. جی For example, اگر میں آرگینک کی طرف آپ کو لے لوں گا, we have already 36 clusters across the valley of 40 hectares each. That means 800 کنالوں پہ وہاں پر ویجیٹیبل ایک ایک کلسٹر میں کلٹیویٹ ہوتے ہیں. 5 اس میں سے رجسٹرڈ ہے, یعنی رجسٹریشن ساری نہیں ہے بٹ سارے مطلب سارے ہیں, but they have been certified. The produce is only certified as on date جو آرگینک کا ہے. It is from 5 clusters. ایک بانو گنڈ پلوامہ میں ہے جس کا وہ ارشاد صاحب یہاں پر بیٹھا ہے, نمبر 1. نمبر 2 بارامولہ میں ہے. نمبر 3 it is in خان صاحب. نمبر 4 in شری نگر. نمبر 5 in گاندربل. یہ 5 کلسٹرز آلریڈی پی جی ایس پر ہیں, اور پی جی ایس میں سے جو بھی پروڈیوس نکلتا ہے وہ فرام دا کلسٹرز نکلتا ہے. سو آٹومیٹکلی ان کی ڈیمانڈ رہتی ہے. اف یو ول وی ہیو ویری ریسنٹلی انٹروڈیوس کیا ہے, ہم نے ایک مارکیٹ دینے کی کوشش کی کہ آرگینک پروڈیوس اور جو باقی طریقوں سے ویجیٹیبل پروڈیوس ہوتی ہے ان کو ایک مارکیٹ مل جائے, ایک ایشورنس, کوالٹی ایشورنس مل جائے. ہم نے لال منڈی میں اس کا مطلب شروع کی ہے. اوورwhelming response from the people, overwhelming response. مطلب اٹس ڈائریکٹلی فرام اے گروور ٹو دی کنزیومر. سو فارمر کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور کنزیومر کو بھی لیس پرائس پہ. سبزیوں کی پروڈکشن بہت زیادہ ہوتی ہے جو ہم باہر بیچتے ہیں, تو کیا آرگینک جو آپ نے آرگینک ویجیٹیبلز کی ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے, تو اس کے لیے کیا ہم اقدامات کر رہے ہیں؟ وی آر آلریڈی وی ہیو ٹو میسیولی ڈو اٹ, بیکاز بائی ڈیفالٹ بھی میں کہوں گا کہ ہمارے 80% پروڈیوس جو یہاں پر ویجیٹیبلز ہوتے ہیں وہ بائی آرگینک میں نہیں کہوں گا, بٹ دے آر آرگینکلی گرون.
یہاں پر زیادہ پیسٹسائڈ استعمال یہاں پر لوگ اس میں نہیں کرتے ہیں کیونکہ کچھ دن میں کیونکہ شارٹ ڈیوریشن کے کراپس ہوتے ہیں اس میں مطلب اتنی ڈیزیز نہیں لگتی. سو اس نسبت سے کہ یہ چلن ہمیں پروموٹ کرنا, یہی ہمیں انکیش کرنی ہے, یہ ایڈوانٹیج کہ تاکہ ہم ٹرانسلیٹ کر سکیں یہ آرگینک بن جائے. اور ان کو آرگینک کے لیے ہم ان کو دعوت دے رہے ہیں کیونکہ اس کا ایک SOP ہوتا ہے, اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر, 3 سال تک ان کو پہلے وہ فالو کرنا پڑے گا. جب وہ دیکھ میں ٹیکنالوجی مطلب ان آدمیوں کے مطلب جو اس کی مانیٹرنگ کرتے ہیں ان کی دیکھ میں جب سرٹیفائڈ دین دے اس کال سے. آپ چنانچہ میز کی پروڈکشن کرتے ہیں اور سویٹ کارن جو آپ نے بتایا, کیا آپ کو اس پروڈکشن کے لیے کراپ انشورنس ملتا ہے؟ کیونکہ کہیں بھی کبھی بھی کچھ ہو سکتا ہے موسم. فی الحال تو کوئی نہیں ملتا ہے, لیکن اس میں ہونا چاہیے. کبھی بھی موسم بگڑ سکتا ہے, خرابی ہو سکتی ہے. جی بالکل, تو فصلوں پہ برا اثر پڑ سکتا ہے. جیسے ایک اسٹارم آ گئی تو پورے کا پورا جو کھیت ہے اس کا وہ تباہ ہو سکتا ہے, ختم ہو سکتا ہے. کراپ انشورنس ہونا چاہیے. اعجاز صاحب اس بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا سبزیوں کو ہم کو کراپ انشورنس ملتا ہے؟ ہر ایک چیز کو, لیکن میز کو بھی نہیں مل رہا ہے. جو بھی ایگریکلچر کا جو بھی پروڈیوس ہو, ہارٹیکلچر ہو, ایگریکلچر ہو, کسی کا بھی کراپ کا انشورنس ہونا چاہیے. فار دا لاسٹ 4-3 years چونکہ میں مشن ڈائریکٹر ہوں اس کا کراپ انشورنس کا جموں کشمیر کا, 3 سال سے تو ہم کوشش کر رہے ہیں فارم مطلب انشورنس کمپنیز کے بٹ الحمدللہ کو لانے کی اور سویٹ کارن کو لانے کی بہت ضرورت ہے. میں آپ کو یہ آپ کو کہتا ہوں کہ we have received the healthy competition this year and I suppose this year will be a few districts for the Kashmir Valley and all the 10 districts for the Jammu will be brought under the اعجاز صاحب موضوع بہت وسیع ہے لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. آپ پروگرام میں تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور سلیم صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ تشریف لانے. شکریہ. تو ناظرین, پروگرام کے آج کے شمارے کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے. اگلے شمارے میں نئے موضوع پر نئے مہمانوں کے ساتھ بات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.